प्रोग्राम में बात करेंगे। आलमी अदालत इंसाफ ने भारत की जानिब से पाकिस्तान में पकड़े जाने वाले भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की सजाए मौत को मुकम्मल फैसला आने तक रोक दिया। भारत ने अपनी दरख्वास्त में कहा था कि पाकिस्तान ने भारतीय सिफारतकारों को 13 मरतबा खत लिखने के बावजूद कुलभूषण तक रसाई नहीं दी थी, जबकि पाकिस्तान ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि ये मुकदमा आलमी अदालत सुन ही नहीं सकती। साथ ही पाकिस्तान ने ये भी कहा कि वियना कन्वेंशन, जिसके तहत भारत कुलभूषण तक रसाई का मुतालबा कर रहा है, वो जासूसी और दहशतगर्दी के केसेस में लागू नहीं होता। फैसले के बाद मुल्क भर की अपोजिशन की सियासी जमातों की जानिब से हुकूमत पर सख्त तनकीद की गई। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बयान करते हुए सेनेटर शहरी रहमान ने कहा कि पार्लियामान की कौमी सलामती की कमेटी में हुकूमत आइंदा के लाहे अमल पर ब्रीफिंग दे। PTI की शीरी मजारी ने इस मामले पर स्टे ऑर्डर को वजीर आजम के भारतीय बिजनेसमैन सज्जन जिंदल की कुछ रोज कबल मुलाकात से जोड़ दिया। साथ ही पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने अपनी हफ्तेवार ब्रीफिंग में कहा कि क्योंकि ये मामला पाकिस्तान की कौमी सलामती से मुताल्लिक है, इसलिए आलमी अदालत के दायरा इख्तियार से बाहर है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपसे दरख्वास्त करता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। यस नुसरत साहब। गुलभूषण बीवी, बात यह है कि इस पे जब से फैसला आया है बोल बोल के मेरा तो गला बैठ गया है। ये जिस दिन इसकी पहली समाअत हुई थी तो मैंने कुछ अर्ज़ किया था अपनी बात आगे बढ़ाने से पहले, अगर आप इजाज़त दें तो उसको सुनवा दें। बड़ी मेहरबानी भैया। वो जो मैंने क्या इल्तिजा की आपके यहाँ इस वक्त सबसे सोशल मीडिया पे सबसे पॉपुलर ट्रेंड ये चल रहा है क्या कि पाकिस्तान ने अपना वकील क्यों भेजा। वकील को भेजने का आलमी अदालती इंसाफ वहाँ जाने का फैसला जिंदल ने करवाया, इसलिए खुफिया मुलाकात हुई थी। फर्ज करो कि 8 दिन बाद 10 दिन बाद इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ये कहता है कि जनाब आपकी पोजीशन नॉट विस्टैंडिंग, लेकिन आप दोनों के दलाइल सुनने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हम ये केस सुन सकते हैं। उसके बावजूद वो कह सकता है जब वो केस शुरू कर देगा और वो फैसला आपके हक में भी हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है, लेकिन हमारे यहाँ उसकी मोहलत ही नहीं दी जाएगी। ये मेरी बात अभी आज की तारीख को अंडरलाइन करके रख देना। शायद मुझे ये रिपीट करना पड़े और बार बार रिपीट करना पड़े, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि इसके मामले में अगर ये हमारी अस्करी और सियासी क़यादत अपनी अना से बाहर आकर अदालती चक्रों में नहीं पड़ेगी तो ये नया जो है वो जो मुसर्रत नज़ीर का नहीं था आगे काग के खा जाएंगे, नया पुआड़ा है ये, नया पुआड़ा है। और अभी खुदा के लिए इस मुल्क पे रहम करो। जी ऐसा ही हुआ नुसरत साहब जो आप कह रहे थे। मैं आपको कह रहा था कि नया पुआड़ा पै जाएंगे। मैं जब से ये फैसला आया है, जो भी मुझे को बोलने की कोई ताकत है, कोई हिम्मत है, हिंदुस्तान भारत खारजा अमूर के बारे में मुस्तकिल बुनियादों पर 1981 से रिपोर्टिंग शुरू की थी। सिर्फ यानी शोबा मेरा, हाँ, ब्रीफिंग जाना फॉरेन ऑफिस, कभी इस सफ़ीर को हाथ लगाना कि सर कुछ बताएं, अपने सीनियर लोगों से पूछना। हम लोगों को पता नहीं क्या शौक़ है। आई स्वेयर एज अ पाकिस्तानी आज मुझे बहुत दुख हो रहा है। हम लोग बाकायदा अपने आप को रुस्वा करने के लिए अपने चेहरे पर खुद तमाचे मार मार के इसको सुर्ख करते हैं। आप फ़र्क देखिए, जैसे मैं उस दिन भी आपको कह रहा था, बिल्कुल भारतीय मीडिया का आपने अब भारतीय मीडिया आज तो फैसला आ गया ना, लेकिन उस दिन जब आर्ग्यूमेंट हो रहे थे
تو انہوں نے فتح کے شادیانے بجانے شروع کر دیے تھے. آج تو خیر چلیں ایک حوالے سے ان کا ایک پوائنٹ ساتھ, ہاں ایک راؤنڈ سمجھیں کہ ہم نے اسی دن سے اپنے ہی آپ کو, کیونکہ ہم نے بہت آسان بنایا ہوا ہے کہ اس وقت پاکستان کا جو تیسری مرتبہ وزیر اعظم ہے وہ ایک تو مودی کا یار ہے, دوسرا سجن جنرل نام کا کوئی انڈین ہے جس کا وہ کاروباری شراکت دار ہے. لہذا یہ شخص چونکہ وزیر اعظم کے عہدے پر بیٹھا ہوا ہے تو پھر ہم تو بس بچھے چلے جا رہے ہوتے ہیں. اگر ہم نے خود یہ فیصلہ کر لیا ہے بھائی نواز شریف کے اوپر جو تنقید کرنی ہے, جیسے کل ہم سارا دن کیا بلبلاتے رہے کل اپنے شو کے اندر, بجلی لوڈ شیڈنگ کے بھائی صاحب یہ کیا ہو رہا ہے. بالکل اگر آپ کا ذہن بنجر ہو چکا ہے تو ہم جیسے لوگوں سے رجوع کر لیجیے, آپ کو بتاتے ہیں بھائی جہاں پہ ہٹ کرنا وہاں کرتے نہیں ہیں. آج کیا ہوا کیا ہے؟ آج ہوا یہ کہ عالمی عدالت نے کہا ہم یہ سنیں گے اس پہ ہم سنیں گے اس کیس کو, یہی ہے نا. اب کن بنیادوں پہ, یہ بھی امپورٹنٹ بات ایبسلیوٹلی, کہ پاکستان اور بھارت کے مابین یہ سمجھوتا ہے کہ اگر ایک دوسرے کے ملک میں کوئی شخص گرفتار ہوگا شہری تو اسے کونسلر ایکسیس دی جائے گی. اب دیکھیے اس میں سے یہ جو معاہدہ ہے اس میں ایک معاہدہ 1972 میں سائن ہوا ہے. 1972 میں پاکستان کے 90,000 قیدی, ٹھیک رائٹ, شملہ معاہدہ ہوا. اب اس کے بعد یہ کہ بھی گنتی کرنی تھی کون ہمارا ہے اور ان کی پوری ایک فہرست بنا کے, تو یہ مجبوری بنی, اس کو ذہن میں رکھتے. اچھا, اب ہم نے 2008 میں ایک کور بنایا تھا جو کہ پاکستان اور بھارت کا باہمی معاہدہ تھا. یعنی یہ وہ بھارت نے ہم پر نازل نہیں کیا تھا, ہم نے بھارت پر نازل نہیں کیا تھا. اس میں یہ تھا کہ بھی ہاں اگر دونوں اطراف سے کوئی یہ مشتبہ قسم کے جاسوس قسم کے لوگ ہوں گے تو ان کو یہ رائٹ نہیں دینا. ٹھیک, درست. آج عالمی عدالت انصاف کہتی ہے کہ صاحب ہمارے سامنے چونکہ وہ جب چیزیں دیکھتے ہیں تو وہ انسانی حقوق ایک ویسے ہی پوری دنیا میں ایک جو ہے وہ فیئر ٹرائل ایک فیشن ہے, آپ اس کو پسند کریں یا نہ کریں. ڈیو پروسیس کہتے ہیں نصرت صاحب, ایک اور چیز ہوتی ہے کہ سارے اگرچہ وہ خود اس پہ کتنا عمل کرتے ہیں وہ الگ بات ہے, وہ الگ بات ہے. اس میں مثال کے طور پر اور کچھ نہیں. آپ ایک ہی بات یاد رکھیں, جیسے آپ کو میں کہہ رہا تھا گوانتانامو بے. ہاں ایگزیکٹلی, واٹ اے ٹیریبل ایگزامپل, مطلب آف وائلیشن. دوسرا یہ کہ بھئی ایک کنسنسس ہے عالمی سطح پر کہ جی پھانسی کی سزا جو ہے وہ بری ہوتی ہے. اب بھارت نے بنیادی طور پر یہ بات اٹھائی کہ جی ہمیں ہمارا بندہ پکڑا, کہا کہ یہ آپ کا جاسوس ہے. اس کے بعد اس کو ملٹری کورٹ سے یعنی یہ کہنے کو تو بات آتی ہے, سزا دلوا دی. اچھا, اب ہمارے ہاں آپ دیکھو روزانہ خبر چلتی ہے کہ جی آج 4 بندوں کو پھانسی دے دی گئی, پتہ نہیں ہوتا نا ان میں سے کسی کا. تو انہوں نے ارجنسی ایبسلیوٹلی کہ جناب یہ چونکہ سزا سنا دی گئی ہے تو یہ کلبھوشن کو یہ جو اگست کی انہوں نے سوچا یہ یعنی چٹ منگنی پٹ بیاہ کر کے یہ اس کو لٹکا دے. اس سے پہلے کہ فیصلہ آئے عوامی لہذا آپ اسے روکیں. ہم نے کہا کہ نہیں صاحب, چونکہ 2008 میں بھی ہمارا ایک باہمی معاہدہ ہوا تھا, ناٹ اسٹینڈنگ جو عالمی معاہدہ ہے, تو اس کی وجہ سے ہم تو نہیں دیں گے. دوسرا ہم نے جنوری کو یہ ابھی بھی یہ جو فیصلہ فائنل ہے اس کو غور سے پڑھیں آپ. اس میں کہیں آج بھی جس پہ ہم ماتم کر رہے ہیں نا, اس پورے فیصلے میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ بھارتی سفارتکاروں کو فی الفور رسائی. نہیں, یہ نہیں انہوں نے آرڈر کیا کہ آپ کونسلر ایکسیس دیں. بالکل یہ کوئی نہیں کہہ رہا. نہیں, بالکل. ارے بھائی کس بات کا ماتم کر رہے ہو؟ اس وقت بھی کوئی پاکستان کے اوپر یہ بائنڈنگ
ہاں نہیں بالکل ایبسولوٹلی نہیں، اور اس میں خود اس میں بھی نہیں، اس کے بعد بھی ہم مانیں یا نہ مانیں یہ الگ بات ہے. یہ جو پورا فیصلہ ہے اس کو پڑھو یار، اس میں کہیں یہ نہیں کہا کہ فی الفور. ہاں یہ کہا گیا ہے کہ جی آپ اس کی پھانسی کی سزا پر عمل روک لیں. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم کون سا کل پھانسی چڑھا؟ وہی نا، وہ تو ویسے بھی ان کو ابھی ان کی ڈیو پروسیس چل رہا تھا. تک ویسے ہی تھا. دوسرا آپ کو یاد ہوگا جب کلبھوشن گرفتار ہوا تھا ان دنوں سے لے کر جب بھی کبھی بات ہوئی تو میں ہمیشہ آپ کو یہ کہتا رہا، میں نے کہا بی بی یہ جاسوس پھانسی دینے کے لیے نہیں پکڑے جاتے. ٹھیک. جاسوس کو پکڑا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کا طریقہ واردات جو ہے معلوم کیا جاتا ہے. ٹھیک. ان سے ساری انفارمیشن پہلے ان سے انفارمیشن لی جاتی ہے. ان کی انفارمیشن کی روشنی میں آپ اور لوگوں کو بھی دیکھتے ہیں اور پھر ان کو آپ ایک لیوریج کے طور پر رکھتے ہیں. ٹھیک. ڈیفینیٹلی. کیونکہ خدا نخواستہ کبھی ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جائیں، آپ کو وہ یہ پاکستان کی جاسوسا ڈکلیئر کر دیں. ہاں نہیں تو آپ ہر ممکن کوشش کر لیں تو آپ کوئی تو لیوریج ہونی چاہیے نا یہ چھڑوانے کے لیے. اچھا بھائی یہ بندہ لے لو 10-15 سال بعد. صحیح. ٹھیک ہے یہ ہوتا ہے. ہاں پھر آپ لیوریج کے طور پر استعمال کرتے ہیں. ساتھ ہی آپ اس بندے کو اس لیے نہیں مارتے ہیں کہ اگر اس کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے نہیں تو ہو سکتا ہے وہ تو آپ کے پاس کیا یقین ہے نہیں کہ سارے اس کے بندے پکڑے گئے. بالکل بھی نہیں ہے. آج سے 3 سال بعد ہم ایک آدمی گرفتار کرتے ہیں جو ہماری دانش میں اس کے ساتھ رائٹ. تو اگر یہ پرسن ہماری کسٹڈی میں ہے، ہمارے پاس ہے، زندہ ہے، تو اس سے معلوم کر سکتے ہیں تو ہم اس کو کنفرنٹ کروا سکتے ہیں کہ ان دونوں کا آپس میں لنک تھا یا نہیں تھا. اب یہ اتنی بنیادی باتیں بھول کر صرف پوائنٹ سکورنگ کے لیے کہ دن نہ لایا جی مری میں ملاقات ہوئی، وہاں بیٹھ کے تو دونوں نے کہا کہ ایسا کرو انڈیا جا کے اتنی اپائل کر دے تو چلو جی. نہیں تو پھر ہم کیا کریے؟ سارے انہوں نے پلان کیا کہ ہم ایک ایسا لائر بھیجیں جو جان کے ہمارا کیس. What are people trying to say نصرت صاحب؟ It is such a strange story also جو کنکوکٹ کی جا رہی ہے اکثر لوگوں کی طرف سے. مطلب کیا سوچا انہوں نے؟ میں خود اپنے منہ پر تماچے مار کے اپنی ذلت اور رسوائی پر بزد ہوں. وزیر اعظم صاحب نے عالمی عدالت کے جج صاحب کو فون کیا کہ بھائی ہمارا فیصلہ خلاف دینا. اس وقت پاکستان کے اندر کو غیر ملکی بیٹھا ہوا ہے اتنے یار ہم لوگ کنویں میں نہیں رہتے بی بی. آج کیا مطلب ہے آپ کی جو مختلف یہاں پہ ایمبیسیز ہیں وہاں پہ کچھ لوگ وہ ڈپیوٹ نہیں کرتے ہیں کہ یار یہ ٹیلی ویژن پہ کیا چل رہا ہے. ہر اہم ایمبیسی میں ہر آدمی جو پاکستان کو ناپسند کرتا ہے نا وہ کہہ رہا ہوگا یار یہ کتنی پاگل قوم ہے، خود ہی اپنے آپ کو اپنا. بھائی ہم کیا ہارے ہیں؟ وزیر اعظم کی وجہ سے یہ ہوا ہے. ہم کون سا کیس ہارے ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہارے، ابھی تو سٹے ہوا ہے صرف. اب یاد کریں نہیں بھائی، صرف درخواست کی گئی ہے کہ جی آپ، لیکن اس کے عوض آپ لے کیا رہے ہیں اس پہ کوئی توجہ نہیں دے رہا. ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ یہ شخص ہم نے بلوچستان سے پکڑا تھا، یہ یہاں پر تخریب کارروائی کی کارروائیاں کر رہا تھا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ ہے نا ہمارا نیریٹو. ٹھیک ہے چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کلبھوشن یادو کی جو آج ڈیسیجن آیا ہے عالمی عدالت سے اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اب آپ کو یاد ہوگا جب سے یہ کلبھوشن کی گرفتاری ہوئی ہے آج وہ تمام لوگ جو بل آ رہے ہیں، مصیبت یہ ہے کہ چاہیے کہ بخدا اب ہمیں صرف اور کچھ نہیں کرنا چاہیے، اپنے سیاستدانوں کے صرف کل کے کلپ اور آج کے کلپ اور اس کے بعد ہم لوگ خدا حافظ کر جائے گا. اس وقت شرطیں لگا رہے تھے چودھری اعتزاز احسن صاحب جیسے بیرسٹر روشن خیال ترقی پسند امن کے پیامبر قانون سمجھنے والے کہ جن نے بھی پیسے دی شرط لالو کدی کلبھوشن کا نام لے. پاکستان اپنا کیس عالمی عدالت میں کیوں نہیں لے کر جا رہا؟ ڈوزیئر ہمارے پاس ہے، ثبوت ہے، دنیا کو کیوں نہیں دکھا رہے؟
ہم اقوام متحدہ میں کیوں نہیں جا رہے؟ گئے تھے نا نصرت صاحب، گئے تو تھے، اور کیا کریں وزیر اعظم؟ اچھا وہ بھیج دیے ڈوزر؟ نہیں، انہوں نے جا کے تقریر بھی کی وہاں، انہوں نے میری التجا تو سن لیں نا. اب آپ تو نہیں گئے، بھارت گیا ہے نا، ٹھیک ہے نا، آپ چل کریں. اب آپ بلبلا کیوں رہے ہیں؟ عالمی عدالت کہہ رہی ہے کہ ہاں جی ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ کیسے گرفتار ہوا، کون ہے یہ شخص. آپ کے پاس، میرے پاس تو پوری تفصیل نہیں ہے، لیکن میں ایک عام آدمی کے طور پر، ایک عام پاکستانی کے طور پر، میرے لیے ایک بہت بڑا آپ کے پاس ایک ٹرمپ کارڈ ہے، وہ یہ کہ اس کا جو پاسپورٹ ہے وہ اس نے مسلمان کے نام سے بنا رکھا ہے. ہاں تو بھائی، اور یہ اطلاع اس پورے قصے میں ادھر ڈرائی نہیں ہوئی ہے. نہیں بالکل بھی نہیں، انہوں نے کہا ہی نہیں. یہ اطلاع بھارتی اخبار میں چھپی تھی، اس پروگرام میں سب سے پہلے ہم نے یاد دلائی تھی. اب یہ تو انہوں نے نہیں کہا کہ جی کلبھوشن کو چھوڑ دیں، یہ بھی نہیں کہا کہ جی فی الفور بھارتی سفارتکار کو اس تک رسائی دیں. صرف یہ کہا کہ ہاں ہم اس مقدمے کو سننے کا نمبر 1 ہمارے پاس، ہمارے دائرۂ اختیار میں ہے، اور 2 کہ متضاد قسم کے دعوے ہیں دونوں طرف سے، تو ہم اس کو پروو کر لیں گے کہ بھی یہ بندہ کون ہے، کیسے پکڑا گیا، اس میں یہ پاسپورٹ اور ساری چیزیں آ جائیں گی نا جب یہ. تو آپ کے پاس تو وہی بات جو آپ اتنے عرصے سے روئے چلے جا رہے تھے، عالمی عدالت میں لے کے جائیں، کہ عالمی عدالت میں لے کر جائیں، تو عالمی عدالت میں آ گیا نا یار. اب بتاؤ، دکھاؤ، ناؤ از دا ٹائم کہ ویل پریپریشن جائیں. اور یہ بات جو کرنا، یہ بچگانہ بات ہے. یہاں پاکستان کے اندر جی آئی ٹی ہوتی ہے، بڑی دھوم دھام سے ذرائع کے ذریعے باہر بھی آ جاتی ہے. پہلا کام جو آپ کا وکیل ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی یہ 164 کا یہ تو جناب یہ تو دباؤ میں لیا گیا تھا، جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہوتی ہے. یہ پہلا فرسٹ ڈیفنس ہوتا ہے بھائی. ہاں کسی بھی چیز میں کسی کا بھی کنفیشن ہو، ڈیفینیٹلی. یہی وہ اب وہ یہ کہ اسی لیے یہ ایک اسٹریٹجی کہ جی ہمیں ان کو کہا کہ رکیں پہلے، دیکھیں جی انہوں نے سنا ہی نہیں ان کا اعتراف. ابھی تو سننا نہیں تھا نا انہوں نے، ابھی تو ٹائم ہی نہیں تھا، نمبر 1 سننا ہی نہیں تھا. اگر وہ سن بھی لیں گے تو ابھی اس پہ فیصلہ ان کا یہ ہوگا کہ صاحب یہ تو ان سے انڈر ڈیورس ہوا. یہ سٹینڈرڈ لائن ہے. آپ کی ذہانت کیا ہوتی ہے؟ آپ کی ذہانت یہ ہوتی ہے کہ آپ وہاں پر پھر آپ کے پاس سبسٹینٹیو ایویڈنس ہوگی کہ یہ بندہ اتنی مرتبہ پاکستان آیا، فلاں دھماکہ ہوا تھا، اس کے لیے ایکس کو پکڑا گیا، اس ایکس کے ساتھ یہ شخص اتنی مرتبہ بدری ہے، واٹ ایور انٹرسیپٹس. اب ہمیں تو پتہ نہیں امید یہ ہے کہ اس کے کنفیشنل سٹیٹمنٹ سے انہوں نے انفارمیشن لے کے اس پہ مزید انویسٹیگیشن رکھی ہوگی نا. آپ بگ سٹوری بنائیں گے، پورا فورم آپ کے پاس ہوگا، آپ اسٹیبلش کریں گے. اگر ایک طرف یا تو یہ اسی وقت پھر اچھا، اور اگر آپ نے یہ سارا کچھ نہیں کرنا تھا تو بھی مجھے آپ کو دنیا کو تو ہزاروں سال بعد پتا چلا نا کہ کلبھوشن نام کا کوئی بندہ پکڑا گیا ہے. اس کو پکڑتے، جو کچھ اس سے معلوم وغیرہ کیا تھا کر لیتے، ایرانی سرحد کے قریب لے جا کر گولی مار دیتے، کہتے جی کوئی اسمگلر تھا، تو وہ پتہ نہیں کون کو. صحیح، یہ کیا بات ہے؟ رائٹ. کیوں رکھا ہوا تھا؟ اسی لیے رکھا ہوا تھا کہ کوئی اس میں سے انفارمیشن. اور ارے بھائی ایسے نہیں ہوتا. جب لوگ پکڑے جاتے ہیں تو وہ جی یہ ہوتا ہے کہ جی سرحد پار کرتے مارے گئے، کہ پتہ نہیں شاید اسمگلر ہوگا. صحیح، پتہ بھی نہ چلتا نصرت صاحب کہ یہ آدمی تھا بھی یا نہیں ہوتا، نہ بھی پتہ چلتا، کیا ہو جاتا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جنہوں نے ان کو پکڑا، موصوف کو رکھا، رکھ کے پھر اس کو ٹی وی پہ دکھایا اور ابھی تک رکھا ہوا ہے، تو کچھ اس کی یوٹیلیٹی ہوگی نا. ہاں کوئی ثبوت تو ورنہ تو پکڑ لیا تھا تو اس کے بعد اس سے سارا کچھ معلوم کر کے اس کے بعد کہتے کہ اچھا جا اوکے مین گو، وہ جا رہا ٹک کر کے گولی مار کے جی وہ ٹھیک ہے جی سرحد پار کرتے ہوئے نامعلوم آدمی پتہ نہیں کیا. رائٹ، ہم اسیوم کر سکتے ہیں کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس کی کنفیشنل سٹیٹمنٹ اور جو اس نے معلومات دی اس کے اوپر مزید تحقیقات کر کے کوئی نہ کوئی ثبوت اکٹھا کیا ہوگا، اور کس لیے رکھا تھا اس کو. ایبسلیوٹلی یو آر رائٹ. آئی مین واٹ ایلس، اس کو ایسے ہی تو نہیں رکھا ہوا. اس لیے اگر ہم نے اس کو ابھی تک رکھا ہوا تھا. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کلبھوشن یادو کے کیس پہ بات کر رہے ہیں. اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है #BolBolPakistan_। तो बजाय इस बात पर फोकस करने के कि अगर हम खुद चाह रहे थे कि कोई ना कोई ऐसा आलमी फोरम मिले जहां पर हम कुलभूषण को इसके केस को प्रोजेक्ट करते हुए ये बात इस्टेब्लिश कर सकें कि जी भारत हमारे यहाँ तखरीबी कार्रवाइयों में मुलव्वस है, यहाँ अलहदगी पसंदों का साथ दे रहा है, तो दिस इज़ द परफेक्ट अपॉर्चुनिटी। आपको कहाँ आलमी अदालत ने ये कहा है कि जी इसको फौरन रहा करें? नहीं, कहाँ कहा है कि ये बिल्कुल बेगुनाह है? तो मौका है अपने सबूत पेश करने के हमारे पास। कहा है कि टिल जब तक मुकदमा हमारे सामने नहीं आ जाता आप करें। वंडरफुल अपॉर्चुनिटी। वो अपॉर्चुनिटी के बावजूद, और लेवल ये है हमारा, देखो उधर जो उसका बंदा था वो भारत का महंगा तरीन वकील है, उसने 1 रुपया लिया। हाँ, मुफ्त में लड़ा केस, बिल्कुल। कोई वहां पर एक शख्स, जब भारत ने अपील की, सिवाय कुछ जर्नलिस्टों के, मैं कहा जी ये आपने क्या हमाकत की है, क्योंकि माजी में कुछ ऐसे किस्से थे, ठीक, लेकिन किसी एक सियासतदान ने, क्या आपका क्या ख्याल है कि मोदी सरकार से सारी वहां की बिल्कुल भी नहीं, सब एब्सोल्युटली नॉट, वहां सख्त उनमें इख्तिलाफात पाए जाते हैं, लेकिन इस मामले पे नहीं कहा कि क्यों गए। नहीं, हमारे यहाँ जरा एक बहावल नगर से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई मैं बहावल नगर से बोल रहा हूँ, मोहम्मद साले महमूद। जी भैया मोहम्मद। अच्छा, मैं आप तकरीबन 1976 से अखबार का कारी भी हूँ और आपका प्रोग्राम भी शौक देखता हूँ, लेकिन मैं पॉइंट पर आऊंगा। ये मुझे नहीं समझ आ रही हमारे हुकूमतों की, फौज की, इसकी। अब ये गुलभूषण यादव का मसला भी है, लेकिन आपने कल गौर नहीं किया, शायद आज की बात है, इंडिया वाले कहते हैं हम आपका रावी का पानी भी रोकेंगे, हम आपको राजस्थान को और पंजाब को देंगे। ठीक है, हम बचपन से देख रहे हैं ये अपने हॉलीवुड की फिल्में, वो जब कोल्ड वार के अंदर कितना प्रोपेगेंडा करते थे, हमारी ना गवर्नमेंट ने ना ISI ने बिल्कुल ईरान की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया, कोई फिल्में बनाए या मीडिया के कंट्रोल के जरिए करें। या तो आप देखिए मेरी इल्तिजा सुन लें, या तो आप यानी कि कुलभूषण पे बात करते हैं, अच्छा बाकी रावी के बारे में बात करें, तो सर ये बताइएगा ये जो मुआहिदा हुआ था, सिंतास मुआहिदा, जी जी, वो किसने किया था? उसका नाम याद है? कौन सी हुकूमत थी? जी जो भी सदर नहीं कौन थी? फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान। बिल्कुल जी, मैं ठीक है ना जी। और रावी का दरिया उसमें किसको दिया गया था, किसका हक माना गया था? पाकिस्तान का। नहीं भैया, रावी भारत को दिया गया था, हमें चला था। ठीक है, तो इसलिए 1976 से मेरे भाई आप अखबार पढ़ रहे हैं तो ये याद कर लिया करें कि रावी जो है वो सिंतास मुआहिदे के मुताबिक मेरे प्यारे भाई वो भारत को दे दिया गया था। हमारा चनाब है, सिंध है, जेहलम, ये हमारे पानी है, बाकी हमने उनको दिया था। इस्लामाबाद से कॉल जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नज़र साहब। जी हुक्म सर। नज़र मोहम्मद बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी नज़र साहब, मैं इस हमारे मध्य मुल्क का इतना स्ट्रांग केस था, क्या था जी? हुकूमत के नालायकी की वजह से इन्हें पनामा के केस में आप देख ले। नहीं सर, ये पनामा का इससे क्या ताल्लुक है? आप इन दोनों का मवाजना तो ना करें ना। केस था ना भैया, पनामा केस वकीलों का, मुशीरों का, वजीरों का। भैया जो पनामा केस है वो पाकिस्तान के वजीर आजम के खिलाफ है, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक एक JIT बनी हुई है जिसने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को देनी है। कुलभूषण यादव हिंदुस्तान का एक शहरी था जो मुसलमान के फर्जी नाम से भारतीय पासपोर्ट पे सफ़र कर रहा था। हमने उसे बलूचिस्तान में पकड़ा, उसको सज़ा दे दी, और भारत जो है वो आलमी अदालत पे चला गया कि जी हमें रसाई नहीं दी जा रही हमारे शहरी को जिसको मौत की सज़ा सुनाई गई। तो भैया इन दोनों का आपस में तकाबुल कैसे हुआ? मुझे ये एजुकेट कर दीजिए। मिस हिंद, मतलब जो हमारे वहाँ पे पूरी तैयारी नहीं की गई थी। क्या तैयारी करते हैं? मसलन मिसाल के तौर पर आप बताइए, मतलब आप अगर केस कर रहे होते क्या तैयारी करें?
कोई यानी पुशअप्स करते हैं, बल्ली गालाते हैं, जो वहाँ पे जो वकील थे, अगर ये थोड़ा सा बस ये कहते कि आपका जुरिस्डिक्शन में ये नहीं आ रहा, और थोड़ा सा अगर आप एक अदालत में जाएं, यही कहा कि आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं, और अदालत कहे कि है, तो आप क्या करेंगे? अदालत को थप्पड़ मारेंगे? नहीं कर सकते ना। आप कंटेस्ट करते हैं कि जी आपकी जुरिस्डिक्शन, यही कंटेस्ट किया था उन्होंने, यही किया, नहीं माना अदालत ने, ये बात नहीं माना अदालत ने, तो आप क्या करें इसमें? चल, कहाँ से जी? एक और कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत साहब कैसे हैं? ठीक ठाक, खैरियत सर? अभी तक ठीक हूँ जी। हुजूर बख्श मंगी बोल रहा हूँ कंदकोट से। जी भैया। जी सर, मुझे इस बारे में मालूम बोलना था कि ये जो आलमी अदालत ने फैसला दिया है कुलभूषण के हवाले से, हाँ, तो हैरानगी की बात ये है कि आखिर ये आलमी लोग इंडिया की क्यों फेवर कर रहे हैं, क्यों हिमायत कर रहे हैं? ये बात एक सोचने की है, हमारे इतने खिलाफ क्यों है? ये बात सही है आपकी। तो ये देखो, ये बात सोचने की है। वैसे बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। ये कल परसों लंदन में एक जहाज उतरा था, वो कहाँ का था, जिसमें से क्या निकला बाबा? हाँ सही, क्या निकला था सर? लंदन में एक जहाज नहीं यार, वो जो रोकी है कमबख्त मारों ने, उसमें क्या निकला? वो सफेद सफेद जो चीज होती है कोई। अच्छा, हाँ, तो बस फिर आप क्या करें? अब ये देखो भाई, ये ना किया करें यार, पूरी दुनिया, कुछ नहीं हुआ, हमने कुछ नहीं लूज किया मेरे भाई, मान लो मेरी बात। बल्कि सुनहरी मौका मिला है कि अदालत कह रही है कि जी हमारा हक है, हम सुनेंगे। हम कहेंगे जनाब ये इस बंदे के पूरे करतूत थे, तो हम दिखाएंगे दुनिया। एक कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हाय, अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर डी खान से असलम सैदी बात कर रहा हूँ सर। जी भैया। डी खान से असलम सैदी। नुसरत साहब, हाँ, 2 मरतबा आ गया, आपका नाम भी आ गया, शहर का नाम भी आ गया। अब फरमाइए सर। जो आज का ये मौजू है सर, कुलभूषण जाधव सर, इससे आज हमारे जो तहरीक इंसाफ है या दूसरी पार्टियों ने जो आपने व्यूज दिए हैं, क्या ये कौमी मफाद के खिलाफ नहीं है सर? कौमी मफाद के नहीं, उनका देखे, वो असल में उनका ये ख्याल है कि वो ये बातें करके असली कौमी मफाद के महाफिजों को खुश कर रहे हैं। समझा करें ना बात सर, जिस तरह समझा करें ना, अब ना करें ना, इसके आगे रह नहीं जाती। कौमी मफाद के असल जो महाफिज हैं उनको खुश कर रहे हैं। कराची। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम कराची। मैं सईद बात कर रहा हूँ जी। सईद साहब। तो जावेद साहब, मुझे माशाल्लाह मैं प्रोग्राम रेगुलर देखता हूँ, बड़ी मैं आपके तबसरे सुनता हूँ और आपके तजदीद भी सुनता हूँ। ये मतलब हमारी हुकूमत जो है वो जा रही है, इंडिया के साथ आज होता है तो हम उसको शिकस्त खा जाते हैं। हमने कहाँ शिकस्त खाई अभी? मतलब आज क्या शिकस्त हुई, कैसे हुई? नहीं, ये अभी जो कुलभूषण का है, इसको गवर्नमेंट ने कैसे टैकल किया, आप मुझे बताइए। नहीं भैया, शिकस्त कहाँ हुई? शिकस्त कैसे हुई, कैसे टैकल किया मुझे अब? गवर्नमेंट जो है वो अपनी तरफ से लगी हुई है। गवर्नमेंट किसमें लगी हुई है? सर एक मिनट सर, ना इस मुल्क में पानी, ना इस मुल्क में बिजली, ना इस मुल्क। अरे भाई, बिजली और पानी का आलमी अदालती इंसाफ में कुलभूषण के केस से ताल्लुक तो ना करे ना। पानी बिजली नहीं है, बिल्कुल सड़कों में आए, नवाज शरीफ को घसीटे, वो कहते थे शहबाज शरीफ घसीटूंगा अली बाबा साहब को, कितने बत्ती, वो करें ना। लेकिन इस तरह तो ना करें कि जी वो कुलभूषण और बिजली दो चीज़ें मुख्तलिफ हैं ज़रा। या उससे बिजली बना लेते हैं, उसको डालते हैं तरवेला में तो शायद ज़्यादा बिजली पैदा हो जाए यार, क्या मतलब। ओके, ब्रेक लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ नुसरत साहब, सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं और ये मैं टेलीविज़न चैनल्स वगैरह पे भी ये डिबेट सुन रही थी कि क्या इस डिसीजन के बाद कि अब उनका जुरिसडिक्शन है इस किस्म के डिस्प्यूट्स में बात करने के लिए, क्या अब हम भी कोई अगर केस ऐसा हो तो आलमी अदालत में लेके जा सकते हैं? अगर इंडिया इंडस वाटर ट्रीटी की कोई वायलेशन करे तो हम कहें चलें लेट्स गो देयर, या कश्मीर के लोगों के या कुछ और इटसेल्फ है ना बीबी कि अगर जब इख्तिलाफ होगा तो आप उसी पे जाएंगे जो आर्बिट्रेशन के लिए, वो तो उसी के अंदर लिखा अच्छा, और मतलब व्हाट अबाउट कश्मीर? क्योंकि बहुत से लोग पूछे कि क्या कश्मीर का मामला हम जाके इस अदालत में उठा सकते हैं? मुआहदा में कर चुके हैं, तो फिर अगर प्रेसिडेंट यहाँ उन्होंने उसको खत्म कर दिया तो एक मसला देखिए केस टू केस होता है। ठीक, ओके, केस टू केस होता है ना, ये थोड़ी होता है कि जी आलमी अदालत साहब बैठी हुई है। और इसमें भी क्या कर दिया उन्होंने? कुछ भी नहीं कहा, सुनाओ केस। सिर्फ ये कहा कि जनाब वो बात ये है कि इसको भी फांसी ना लगाएं। हाँ ठीक है, हम जरा देख लें। अच्छा, इसके बावजूद अगर आप फांसी लगाना चाहते हैं, कुछ नहीं कर सकते। आपने 29 मार्च को ये साइन किया है ना, इसीलिए मेरे ख्याल में नया भिजवाया है, शायद इसकी वजह यही होगी। अरे बीबी, इसमें आई एक आपने कहा है ऑल डिस्प्यूट्स प्रायर टू डिक्लेरेशन, आप जब चाहे इससे पुल आउट कर लें। हाँ बिल्कुल, आई है इसका नहीं, और अप्लाई भी नहीं करता नेशनल सिक्योरिटी के मामलों पे, ये भी इसमें लिखा है। और इसमें लिखा हुआ है कि नेशनल सिक्योरिटी पे कौमी सलामती एग्जाम्प्ट है और बड़ी चीजें इसमें बड़े और बहुत सारे। आप ऐसा करें कि वो अगर कहें भी, उन्होंने कहा है ना कि ना लगाएं फांसी, आप लगा दें, आपको कौन रोक रहा है? सही। उसके बाद बराए मेहरबानी IMF ना जाइएगा। हाँ, ये ड्यू प्रोसेस तो नुसरत साहब हमें दिखाना पड़ेगा। और दूसरी बात एक थोड़ी सी, एक अगर मैं जान की अमान पाते हुए खुदा के लिए इस वक्त ना भूले, मैं क्या यानी अपना सर पीट के बोलने पे मजबूर हो जाता हूं। क्या कहने वाले थे? हमारे एक रिटायर्ड कर्नल साहब अगवा हुए हैं ना, बिल्कुल, हमें पूरा यकीन है कि उन्हें नेपाल से किडनैप किया गया है। रॉन है, हम तो यही कह रहे हैं ना। क्या हमें उनकी जान के लिए उन तक एक्सेस की जरूरत नहीं पड़ेगी? बिल्कुल पड़ेगी, क्या उनके बारे में मालूम नहीं करना? और अगर हम शवाहिद हमारे पास जमा हो जाएं, ऐसी बातें टेलीविजन पे नहीं हो सकती। अब मैं क्या बताऊं इन लोगों को? तो हम इसी ICJ के पास जाएंगे कि जनाब ठीक है जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो ये भाई साहब, ये हमारा एक बंदा मुंदरजा ज़ेर बुनियादों पर हम कह रहे हैं कि अगवा किया गया है, तो प्लीज हमें भी इसके बारे में बताएं। ठीक, तो आपको रास्ता मिल रहा है। सही, एब्सोल्युटली। You know, there are so many options भाई, क्या मतलब, लेकिन हमने तो अपना मुंह काला करना है। हमें तो हर सूरत में ये साबित करना है कि हम बेवकूफ हैं, हमें अपने वतन से प्यार नहीं है, हमारे मुल्क और हम बस ये क्या बात है भाई, इस तरह अपनी। जी कॉल, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर, प्लेजर टू बी ऑन योर फोन। जी सर, ये एक सवाल था कि रेमंड डेविस है, रेमंड डेविस सिमिलर केस था रेमंड डेविस का, जी, जी। वो भी सबवर्सिव एक्टिविटीज में मशहूर था, और इसके बारे में ये था कि उस वक्त के सिटिंग फॉरेन मिनिस्टर साहब ने उस पर स्टांस लेके इस्तीफा दे दिया था। जी जी। तो मेरे बस एक्चुअली ये भी विदाउट डाउट ये रॉ का एजेंट ये सबवर्सिव एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, मुल्क दुश्मन मुनासिर हैं। तो ये नहीं समझ आती कि पाकिस्तान इतना इंडिपेंडेंट भी इस पर स्टांस लेके वाई पाकिस्तान क्यों नहीं दुनिया के सामने उनको शो करे? नहीं तो इसी तरह शो करेंगे ना, आलमी अदालत इंसाफ में जब कहेंगे, ये कहेंगे कि इन बुनियादों पे पकड़ा, तो शो करने का तो बेहतरीन मौका है। और कैसे शो करें? को फिल्म बनाए उस पे, को खास पता नहीं, टीवी पे दिखाएं। दूसरी बात ये है कि कमाल कर दोनों केस बड़े सिमिलर है। रेमंड डेविस का और इसका नहीं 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 जी, नहीं, बिल्कुल नहीं है। उसके बारे में अमरीकी सदर ने कहा था कि हमारा डिप्लोमेट है, हमारा सफारतकार है, और उसके बाद उन्होंने कहा कि इस्लाम के में जो है ना कसास और दय्यत, हम उस पर अमल करते हुए कसास और दय्यत देने को तैयार हैं। और कसास के पैसे उस वक्त के ISI चीफ जनरल शुजा पाशा साहब ने अपने हाथ से गिनकर उनकी माँ को दिए थे। तो देखे ना, ये भी तो बात याद रखा करें ना। एक और कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। साहब, इस्लामाबाद से आबिद बात कर रहा हूँ। जी आबिद साहब। सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितने दहशतगर्द है, आर्मी की कोर्ट में उनका मुकदमा चला है, उन्हें फांसी दे दी गई है। इसको भी क्यों लटकाया, उन्होंने फांसी दें। जैसे देखे अमेरिका हमारी आपके सिक्योरिटी को लेकर चला गया, कोई आलमी अदालत नहीं बोली। हम आलमी अदालत में गए थे उनके लिए, नहीं मैं बात कर रहा हूँ ना, हम आलमी अदालत में गए थे, तो आलमी अदालत खुद क्यों बोले आप गए ही नहीं? उनकी बहन चली जाती, डर के मारे नहीं गए थे, इसके डर के
بس ٹائم ختم ہوا ہے. اچھا بھائی ہم ڈر کے بس یہی نہ کہ ڈر کے خود ہی ڈر جاؤ بس. چلے میں کوئی نہیں ڈرتا کسی سے. خدا بہرحال ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. ہفتے کا بھی آخری پروگرام ہے منڈے کو پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.